ये प्राय साहब, ये कल रात को बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ, मिलियन मार्च था इधर मीनार पाकिस्तान पे, और इस पे ये मैसेज था कि हमने इसराइल को सिर्फ टारगेट किया। क्या ये भारत के लिए भी नहीं हो सकता था? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, दोनों के खिलाफ था बिल्कुल। ये इसराइल मुर्दाबाद भी था और भारत मुर्दाबाद भी था। गुड। और आप तकारीर सुने तो तकारीर का लहजा, चाहे वो हमारे मौलाना फजल रहमान साहब की तकरीर थी या हाफिज नईम रहमान साहब की थी या दीगर रहनुमा थे, सब ने बहुत डट कर जहाँ इसराइल के खिलाफ भी उतनी शिद्दत के साथ, मोदी के खिलाफ भी उतनी शिद्दत के साथ की। इसलिए कि सब समझते हैं कि ये दोनों दहशतगर्द मुल्क हैं, इन दोनों की बुनियाद और उठान जो है वो मुस्लिम दुश्मनी पे है, और ये दुनिया के अंदर दहशतगर्दी फैलाने का जरिया है, और इनका सारा फिलासफी जो है वो दहशतगर्दी है। और उसके बाद इन्होंने जिस तरह से इसराइल ने मुसलमानों के खिलाफ वहाँ पर एक इंतहाई दहशतगर्दाना इक़दाम किए हैं, इसी तरह से हिंदू तबाह और भारत के अंदर जिस तरह से मुस्लिम वक्फ एक्ट के जैसे कवानीन और दीगर, वहाँ भी एक इसी तरह के कल्चर है। और दुनिया में हजूमी तशद्दुद का सबसे बड़ा अगर कोई मुल्क है आईनादार तो वो भारत है। अब जो कुछ वाक़या हुआ पहलगाम में, उसमें आप देख लीजिए कि उसने जिस तरह का रवैया रखा है कि वो उसमें कोई एक शवाहिद भी नहीं है कि उसमें पाकिस्तान के मुलव्वस होने का कोई मामूली सा भी कोई उसमें एविडेंस मौजूद हो। इसके बावजूद 5-10 मिनट बाद ही वहाँ उनकी सारा मीडिया शुरू हो गया, और वहाँ इसमें कोई उनका एक पुलिस का सिपाही या फौज का, जहाँ 9 लाख फौज उनकी मौजूद है, वहाँ पर कोई मौजूद नहीं था। और अपने लैप्सेस जो हैं उन पे उन्होंने कोई बात नहीं की। असम्बलियाँ उनकी पुकार रही हैं, चीख रही हैं, उनकी अपोजिशन कह रही है, लेकिन उसके बाद उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जो एक यकतरफा तौर पे पानी बंद करने का इक़दाम, तो भारत एक दहशतगर्द मुल्क है। और ख़ास तौर पर मोदी का पाकिस्तान, मोदी तो दुनिया के अंदर एक तस्लीम शुदा दहशतगर्द है जिस पर अमेरिका में दाखिले पर पाबंदी मौजूद थी। अमेरिका ने तो उसको दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ था। तो अब ऐसी हालत के अंदर जो कुछ भी है उसकी तरफ से जो इक़दाम किए गए हैं उस पर वहाँ पर जलसे में बड़ी शिद्दत के साथ बात की गई है। इब्राहिम साहब, अब ये बताएं कि अब आप बात कर रहे हैं, मौलाना फजल रहमान बात कर रहे हैं, मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ और मरीम नवाज शरीफ वैसी बात नहीं कर रही। लेकिन नहीं, उनको तो करनी चाहिए। वो तो तिजारत की बातें करते रहे हैं भारत के साथ। भारत के साथ तिजारत किस बुनियाद पे? क्या कश्मीरियों के लहू की बुनियाद पे हम भारत के साथ तिजारत करें? वो खुद कश्मीरी हैं, लेकिन उनको इस बात का कोई ख्याल नहीं है कि कश्मीरियों पर क्या बीत रही है। कश्मीरी उसकी कितनी बड़ी कीमत अदा कर रहे हैं भारत के साथ, और फिर भी कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे लगाते हैं, फिर भी कश्मीर पाकिस्तान के वक्त के साथ अपने खड़ियों के वक्त मिलाते हैं, उनके घरों पे पाकिस्तान का झंडे लहराते हैं। वो अपने शहीदों के लाशें जो है पाकिस्तान के परचम में लपेट के दफन करते हैं। पाकिस्तान का यौम आज़ादी यौम आज़ादी के तौर पे और भारत का यौम आज़ादी यौम स्याह के तौर पे मनाते हैं, और वो हड़तालें करते हैं, मोदी के खिलाफ अपनी दुकानें बंद रखते हैं। तो इस तरह के हालत में पाकिस्तान की हुकूमत को और हमारे जो हुक्मरान हैं उनको डट के उनका साथ देना चाहिए। और उसके बाद इब्राहिम साहब, अभी मेरी मियाँ खुर्शीद कसूरी साहब से बात हो रही थी, तो वो कह रहे थे कि मैंने आज से 14 साल पहले भी ये कहा था कि अब अगर जंग होगी भारत के साथ तो पानी पे होगी, और वही अब वाकया इस वक्त सामने पेश आ चुका है। क्या ये आप समझते हैं कि पानी पे जंग जरूर होगी? ये तो हजरत कायद-ए-आज़म ने कहा था कि कश्मीर जो है वो पाकिस्तान की शाहरग है।
شارک کا مطلب ہے کہ ہمارے سارے دریا وہاں سے آتے ہیں، اور بھارت کسی وقت بھی ہماری شارک پر قبضہ کر کے ہمارے پانی بند کر سکتا ہے۔ تو یہ بات تو جو ہے وہ پاکستان کو سمجھنی چاہیے۔ سندھ معاہدہ اسی لیے جو ہے وہ تھا کہ اس میں اگرچہ ہم نے اپنے 3 دریا دے کے اپنے باقی دریا محفوظ کیے تھے، لیکن وہ محفوظ تو نہیں ہوئے، اور اس میں ہمارا بڑا کمزور پہلو ہے کہ ہم نے ڈیم نہیں بنائے۔ ہمیں تو اپنے پانی محفوظ رکھنے چاہیے تھے، قطرہ قطرہ اپنا محفوظ رکھنا چاہیے تھا۔ آج سندھ کے ساتھ اگر ہماری جو ہے وہ نہری پانیوں کا مسئلہ پیش آ رہا ہے تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اپنے پانی محفوظ رکھنے کا کوئی بندوبست جو ہے وہ ٹھیک طرح سے نہیں کیا۔ نہیں پروفیسر صاحب، یہاں تک یہ بات آپ کی درست ہے، لیکن یہ نون لیگ اور پیپل پارٹی تو پانی پہ نورہ کشتی کر رہے تھے نا، وہ اب جب اکٹھے ہو گئے وہ ساری بات ختم ہو گئی۔ تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت جو پانی کی تقسیم ہے وہ ارسا کے مطابق ہے، وہ صحیح نہیں ہو رہی؟ مسئلہ تو تقسیم کا نہیں ہے، مسئلہ تو پانی کے ضیاع کا ہے کہ پانی کیوں ضائع ہو، اور پانی جو ہے وہ کیوں نہ پاکستان میں جو ہے وہ صحیح تو اس کی تقسیم بھی ہو اور پانی صحیح اس طرح کام نہ آئے۔ کیوں ہمارے ہاں پانی جو ہے ہم بجلی پانی کے ساتھ کیوں نہ بنائیں پانی، اور ہم کیوں مہنگی بجلی جو ہے وہ کیوں لیں ان جو ہے وہ تیل تو اس کا کالا باغ ڈیم نہیں ہے؟ کالا باغ ڈیم، کالا باغ ڈیم بننا چاہیے نا جی، کالا باغ ڈیم بنے یا کوئی بڑا ڈیم بنے وہ بننا چاہیے۔ ہم ڈیم تو بنا نہیں رہے، ہم نے تو اسی طرح سے دیگر جو ڈیم ہیں ان کے بنانے پہ توجہ نہیں ہے۔ ہم نے تو آئی پی پیز کو تحفظ دیا ہوا ہے، دینے والے خود ہیں، لینے والے خود ہیں، ادھر بھی مافیا ادھر بھی مافیا۔ تو اصل تو علمیت تو ہمارے یہ ہے، تو پانی تو ہمیں محفوظ رکھنا چاہیے۔ یہ سندھ اور پنجاب کے پانی کا مسئلہ نہیں ہے، اصل تو پانی یہ ہے کہ سمندر میں یا ضائع ہو جاتا ہے یا سیلابوں میں بستیوں کو خراب کرتا ہے۔ ہمیں تو آبپاشی کے لیے پانی چاہیے، ہمیں تو پانی بجلی کے لیے چاہیے۔ پروفیسر صاحب مجھے آپ یہ بتائیں کہ اس وقت جو حکمران ہیں وہ تو مرلی بجا کے سوئے ہوئے ہیں، لیکن ان کا خواب خیالی یہ ہے کہ انڈیا ہم پہ حملہ نہیں کر سکتا، کہ اس کی معیشت خراب ہو جائے گی، اس کا سارا جو انٹرنیشنل امیج بنا وہ خراب ہو جائے گا، اس لیے وہ سمجھتے ہیں انڈیا حملہ نہیں کرے گا، تو اس لیے ان کی طرف سے کوئی ایسی بات نہیں ہو رہی۔ آپ اس موقع پر اپنی طرف سے اور اپنی پارٹی کی طرف سے قوم کو بتائیں کہ کیا انڈیا کے کیا کیا اور بھی مسائل ہو سکتے ہیں جن کی بنیاد پر وہ حملہ کر سکتا ہے؟ لیکن اب 65 کے اندر بھی تو انڈیا نے اسی طرح حملہ کیا تھا۔ 71 میں اس نے پاکستان کے 2 ٹکڑے کر دیے اور مشرقی پاکستان الگ کر دیا۔ تو یہ ہمارے حکمران جو ہے وہ قوم کو خوابوں کے اندر مگن نہ رکھیں اور انڈیا سے مطمئن نہ کریں۔ انڈیا جو ہے وہ پاکستان کا ایک دشمن ہے اور دشمن سے کوئی بھی بات توقع کی جا سکتی ہے۔ ہمیں تو اپنی تیاری کرنی چاہیے، اور خاص بات میں آپ سے یہ بات عرض کرتا ہوں کہ جو ہماری نیوکلیئر قوت ہے، جو ڈاکٹر عبدالقدیر نے ایک بڑا اور جن بھی اس میں بنانے میں ایک بڑا حصہ لیا، جن حکمرانوں نے اور جنہوں نے اس کی حفاظت کی کہ پاکستان یہ ایٹم بم بنانے میں ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر نواز شریف تک کا عمل ہے۔ غلام اسحاق خان کا بھی ایک ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں ضیاء الحق کا بھی ہے، جو بھی سمجھ لے جس کا بھی جس حد تک ہے۔ پاکستان کی یہ ایٹمی طاقت، اس پہ جو اس وقت دباؤ آ رہے ہیں آئی ایم ایف کے اور امریکہ کے، اس کے مقابلے میں آپ نے کبھی بھی کوئی کمزوری دکھائی تو پھر بھارت کے مقابلے میں آپ کے پاس اللہ کی حفاظت تو ہے، لیکن کوئی اور حفاظت کا کوئی حصار نہیں رہے گا۔ یہی ایٹمی طاقت ہے۔ اس لیے ہمارے حکمران ہوش کے ناخل لیں اور یہ چند ٹھیکروں کے بدلے قوم کا سودا نہ کریں۔